अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कल यूक्रेन की जानिब से रूस पर तारीख का सबसे बड़ा हमला हुआ। बहुत बड़ा इंटेलिजेंस फेलियर था रूस की जानिब से कि जब सैकड़ों यूक्रेनी ड्रोन रूस के अंदर से उन्होंने प्रवास भरी और 40 से ज़ायद रशिया के जदीद तरीन महंगे तरीन तैयारों को तबाह किया गया। उसके बाद प्यूटन ने हंगामी तौर पर एटमी हथियारों के हवाले से इजलास बुला लिया। पूरी दुनिया के अंदर हलचल मच गई कि क्या रूस यूक्रेन पर न्यूक्लियर अटैक करने जा रहा है। साथ साथ रूस से ये बयान आया कि अब अटैक सिर्फ यूक्रेन पर नहीं होगा बल्कि यूक्रेन के इत्तेहादी जो उसके पीछे खड़े हैं, बरतानिया, फ्रांस, अमेरिका, उन पर भी हमला होगा, हम पीछे नहीं हटेंगे। साथ ही साथ नेटो ने भी हंगामी इजलास बुला लिया कि अब तो वारदात उल्टी पड़ गई है, अब तो काम खराब हो गया है। फौरी तौर पर 250 से ज़ायद न्यूक्लियर मिसाइलों को अलर्ट किया गया। प्यूटन के ग्रीन सिग्नल का इंतजार था। इतने में पूरी दुनिया हरकत में आई। इस्तांबुल के अंदर रूस और यूक्रेन की जो पीस टॉक्स थी, सीज फायर को लेकर मामलात हैं, उस पर दबाव बढ़ाना शुरू कर दिया, सफारतकारी करना शुरू कर दी और रूस की जानिब से भी कह दिया गया कि भाई अब नहीं, अब हम नहीं छोड़ेंगे। बहुत बड़ा अटैक हुआ है। जाहिर है ये इंटरनेशनल एजेंसियां रूस के अंदर जाके इतने बड़े वार कर रही हैं। खैर, रूस की जानिब से यूक्रेन पर रिटेलिएशन की गई, जवाबी हमले किए गए, 7 फौजी बेसिस तबाह की गई। एक ही दिन में 900 से ज़ायद यूक्रेनी फौजियों को मारा गया, मुख्तलिफ जंगी तैयारे तबाह किए गए और टिका के बमबारी की गई। आज पूरा दिन पूरा यूरोप अलर्ट था कि अब होगा क्या, अब हमले हम पर भी होंगे। बहरहाल इस सारी सूरत हाल में जो शख्स बाजी ले गया, जिसके अब पूरे यूरोप को हाथ चूमने चाहिए, जिसके पैरों में बैठना चाहिए, जिसका एहसानमंद होना चाहिए, वह है तैयब उर्दगान। क्योंकि आज जो इस्तांबुल के अंदर यूक्रेन और रूस की टॉक्स करवाई गई हैं, यानी तुर्की ने जो टॉक्स करवाई हैं वो कामयाब हो गई हैं। यानी 2 या 3 दिन के लिए बताया जा रहा है कि रूस और यूक्रेन के दरमियान सीज फायर हो गया है। अब फरवरी 2022 के बाद 3.25 साल हो चुके हैं, पहली दफा रूस और यूक्रेन के दरमियान सीज फायर हुआ है। और हैरान कुन बात क्या है, आमतौर पर जब सीज फायर होता है, जैसे हम देखते आ रहे हैं गजा की जंग, इसराइल के जो कैप्चर किए हुए कैदी होते हैं वो हमास से मांगते हैं हमारे कैदी वापस कर दें, लेकिन यूक्रेन की जानिब से यह मुतालबा किया गया कि 6000 लाशें, 6000 डेड बॉडीज हमारे हवाले की जाए। अंदाजा करें कितना बड़ा नुकसान हो चुका है। वो कहते हैं कि 6000 हमारी लाशें रूस के कब्जे में हैं, वो हमें दी जाएं। और रूस की जानिब से कहा गया कि ठीक है, हम 6000 लाशें आपके हवाले कर देंगे। इसके अलावा एक और लिस्ट यूक्रेन की जानिब से रशिया को दी गई है जिसमें 339 बच्चों के नाम हैं, बच्चों की लिस्ट है, और कहा गया है कि रशिया ये भी हमारे हवाले करे। जाहिर है ज़राए बता रहे हैं कि रशिया भी अंडर प्रेशर है। अंडर प्रेशर इसलिए कि 3 साल जंग चल चुकी, उसके बावजूद वो यूक्रेन को फतह नहीं कर सके। अगरचे रशिया इसमें कामयाब हो गया कि जो नेटो का मंसूबा था अपनी एक्सप्लेनेशन का रशिया के बॉर्डर तक आने का, वो नाकाम हुआ, लेकिन वो यूक्रेन को फतह नहीं कर सके। और साथ ही रूस के अंदर आके वो जो ड्रोन उड़े हैं, जो रशिया के जहाज तबाह हुए हैं, वो तो हजारों किलोमीटर तक अंदर आए हैं और अंदर उड़कर नहीं आए बल्कि खुफिया तरीके से आए हैं, कंटेनरों के अंदर वहां से उन्होंने परवाजें भरी हैं। बहरहाल एक बड़े हमले के बाद जिस बड़ी एटमी जंग का खतरा बना हुआ था और तीसरी आलमी जंग की बातें शुरू हो गई थी, उसका फिलहाल खतरा टल गया है। और पूरी दुनिया को इस वक्त सलाम पेश करना चाहिए तैयब उर्दगान को, जिनकी वजह से आर्जी तौर पर वो खतरा टल चुका है। अब नाज़रीन इकराम, मैं आता हूं कि अमेरिका के अंदर जो बिलावल पहुंचे हुए हैं वो क्या कर रहे हैं, फिर हामिद मीर और इमरान खान की मुलाकात, दीगर अहम खबरें हैं। लेकिन सबसे पहले सलमान अकरम राजा ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, बहुत सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। एक तो उन्होंने कहा कि देखो ये पीटीआई की जंग नहीं है, अगर किसी को लगता है कि पीटीआई की है, ये नहीं है, ये आम लोगों की जंग है, आम पाकिस्तानियों की जंग है, आम पाकिस्तानियों के गिरेबान पर हाथ डाला गया है। लोग अपने लिए निकलें, लोग अगर चाहते हैं कि वो इंसान के बच्चों की तरह जिंदगी जिएं तो लोगों के मुस्तकबिल का मसला है, पीटीआई के मुस्तकबिल का मसला नहीं है। उन्होंने कहा कि वोट पर हमले का मतलब यह होता है कि अवाम को पैगाम दिया जाए कि तुम इंसान नहीं हो, तुम्हारी राय की कोई औकात नहीं है, बस बहुत हो गया, हमें अब बतौर अवाम फैसला करना होगा कि हम इंसान हैं या फिर भेड़ बकरियों का रेवड़ हैं, हम कब्रिस्तान में पड़ी लाशें हैं या जिंदा इंसान हैं। कल एक बार फिर से हमें एक चैलेंज दिया गया कि पाकिस्तानियों
کیا تم انسان ہو یا جانور، تم زندہ ہو یا مردہ، غلام ہو یا آزاد لوگ؟ تو انہوں نے کہا کہ 8 فروری کے بعد ملک میں جمہوریت نہیں، ڈکٹیٹرشپ ہے، ملک میں اس وقت فسادیت اور بربریت ہے، کوئی گھر اس جبر سے محفوظ نہیں، عدلیہ آزاد نہیں، ججز اس نظام کے سامنے سر جھکائے کھڑے ہیں، کوئی جج 8 فروری کے الیکشن سے دھاندلی کے کیسز کا فیصلہ کرنے کی جرت نہیں کر رہا، پی سی او پر حلف لینے والوں کو ٹریبیونلز میں جج لگا دیا گیا ہے، اس نظام میں سچ کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں ہے، یہ جھوٹ اور فریب کا نظام ہے، یہ ظلم اور کفر کا نظام ہے۔ آپ نے اور ہم نے فیصلہ کرنا ہے کیا ہم اس ظلم اور کفر کے سامنے سر جھکا لیں یا آواز بلند کریں۔ ریاست اور عوام کے درمیان رشتہ توڑ دیا گیا ہے، ریاست اور عوام کے رشتے پر پہلا حملہ 8 فروری کو ہوا، کل وہی عمل دہرایا گیا۔ تو اندازہ کریں انہوں نے بڑے واضح بات کر دی، لوگوں آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے، عمران خان کے لیے نہ نکلو، پی ٹی آئی کے لیے نہ نکلو، تم اگر جانور نہیں ہو، تم اگر آزاد ہو، تمہارے اندر کوئی غیرت ہے تو پھر اپنے لیے نکلو، اپنا فیصلہ خود کرو۔ ملک کے اندر نہ قانون ہے، نہ عدالتیں ہیں، نہ جمہوریت ہے، تو یہ صورتحال بنی ہوئی ہے۔ پھر ایک خبر یہ ہے کہ ایک تو جب آرمی چیف کوئٹہ تھے تو ذرائع بتا رہے ہیں کہ آرمی چیف سے ایک خاتون نے بڑے سخت سوالات کیے اور انہوں نے کہا کہ یہاں پر پورا نظام فوج چلاتی ہے، اور یہ سچ ہے، اور وزیر اعظم صرف نام کا وزیر اعظم ہے، جس پر آرمی چیف نے کہا یا خاتون کو جواب دیا کہ میرے باس وزیر اعظم ہے، یعنی میرا باس شہباز شریف ہے، میں انہی سے آرڈرز لیتا ہوں۔ اس میں کتنی سچائی ہے وہ سبھی جانتے ہیں۔ پھر حامد میر کے حوالے سے ایک دعویٰ ہے، حامد میر نے بلکہ خود انکشاف کیا ہے، کہتے ہیں کہ عمران خان مجھ سے ملنا چاہتے ہیں، انہوں نے 2-3 دفعہ لسٹ میں میرا نام ڈلوایا، لیکن جو سرکاری حکام میٹنگ کے مالک ہیں انہوں نے میری میٹنگ نہیں ہونے دی۔ یعنی خان یہ چاہتے ہیں کہ ان کی حامد میر کے ساتھ ملاقات ہو، حامد میر سے ملیں۔ حامد میر بھی کیونکہ تاریخ دان ہیں، بڑے بڑے لوگوں سے مل چکے ہیں، بڑے بڑے انٹرویوز کر چکے ہیں، ہمیشہ ایک بولڈ سٹانس ان کا ہوتا ہے، چاہے کسی کو اچھا لگے کسی کو برا لگے۔ ظاہر ہے کبھی وہ نون لیگ کو اچھے لگتے ہیں جب نون لیگ زیر عتاب ہوتی ہے، جب پی ٹی آئی زیر عتاب ہو تو وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہوتے ہیں، یعنی وہ تو ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ ایک درست سٹانس پر کھڑے ہوں۔ اسی لیے عمران خان نے 3 بار ان سے ملاقات کرنے کی کوشش کی جو کہ نہیں ہونے دی گئی۔ ملک کے اندر ظلم کا راج ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران کوئی 6 سے 7 دفعہ جو ہے وہ کراچی میں زلزلہ آ چکا ہے۔ اب خبر ہے کہ کراچی کے اندر مختلف علاقوں میں 9 سے 10 مرتبہ زلزلہ آ چکا ہے۔ پھر بلاول بھٹو زرداری کا وفد جو امریکہ گئے ہیں مختلف ملکوں کے اندر بھارت کی کاپی کرتے ہوئے کہ ہم بھی جائیں، ذرا ہم بھی اپنا بیانیہ سامنے رکھیں، تو خبر یہ ہے کہ پاکستانی سفارتی مشن کے قائد چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی چین کے مستقل مندوب فوک کانگ سے اقوام متحدہ کے دفتر میں اہم ملاقات، بھارتی جارحیت اور خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر گفتگو۔ ٹھیک ہے، چینیوں سے تو ہم پہلے بھی مل رہے ہیں، اب آگے سنیے کن کن لوگوں سے ملے ہیں۔ یہ اتنا سفر کر کے کتنا پیسہ لگا کے امریکہ گئے ہیں، ملے کن سے ہیں؟ ایک تو ملے ہیں ڈنمارک کے نمائندے سے، یونان کے نمائندے سے، پاناما کے نمائندے سے، صومالیہ کے، الجزائر کے، گھانا کے، جاپان کے، جنوبی کوریا، سیرا لیون، سلوینیا اور مختلف اسی طرح کے، یعنی اس میں سے 90% وہ ممالک ہیں جن کو کوئی جانتا ہی نہیں ہے۔ ان کو یہ جا کر بتا رہے ہیں کہ بھارت نے جارحیت کی ہے اور ہم نے جواب دیا ہے۔ یہ کیا ہے؟ بھارت کا یہ نیریٹو ہے، ہمارا یہ نیریٹو ہے۔ یعنی آخری خبر آپ سن لیں آج کی خبر یہ ہے کہ پاکستان کی جانب سے یعنی حکومت کی جانب سے ای سی سی کی جانب سے 54 ارب روپے ایلوکیٹ کیے گئے ہیں آئی ایس پی آر کے لیے۔ آئی ایس پی آر یہ جو فوج کا انٹر سروس پبلک ریلیشن، جو ان کو 54 ارب روپے ایلوکیٹ کر دیے گئے ہیں ان کی اپ گریڈیشن کے لیے۔ اور پہلے بھی وہ کہہ رہے تھے کہ فوج کا بجٹ آپ کو پتہ ہے الگ سے ایک بجٹ ہوتا ہے، اور پھر فوج جو کاروبار کرتی ہے، بزنس کرتے ہیں، بہت سارے ان کے بزنس چل رہے ہیں۔ بہرحال عام لوگوں کے لیے تو صورتحال وہی ہے جو پچھلے ولاگ میں نے آپ کو ذکر کیا کہ لوگوں کو کچھ بھی نہیں مل رہا اور ان سے جو ان کے پاس ہے وہ بھی چھینا جا رہا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔